मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। ये जो सूदी निजाम इस वक्त दुनिया में चल रहा है, इसको खुदा के अलावा कोई भी नापसंद नहीं करता। इसको सिर्फ अल्लाह है जो नापसंद करता है, सिर्फ अल्लाह है। इंसान इस कानून को नापसंद नहीं करते, वरना सूद के सिस्टम को गरीब भी पसंद करता है, मालदार भी पसंद करता है, क्योंकि इस सिस्टम में गरीब को भी फायदा नजर आता है और मालदार को भी फायदा नजर आता है। ये जो मौलवी लोग इसके खिलाफ इतना चीखते हैं, ये इसलिए नहीं कि मौलवियों को ये सिस्टम नापसंद है। मौलवी भी चाहते हैं बैंक में पैसा रखो और सूद कमा के घर बैठे खाओ। ये इसलिए चीखते हैं कि पाबंदी किसने लगाई है? रसूल ने। और रसूल क्यों इसके खिलाफ है इतना? इसलिए कि अल्लाह ने पाबंदी लगाई है। तो असल सूद को नापसंद करने वाला कौन है? अल्लाह है। अब गरीब इस पे खुश क्यों होता है? इसलिए कि उसको वक्ती नफा नजर आता है। आपने 1 लाख रुपए रखवाए और महीने बाद वो कितने हो गए? 1,02,500 हो गए, 3,000 हो गए। वो इस पे खुश हो रहा है। वो इस निजाम के अंदर जो गरीब का इस्तेहसाल है आहिस्ता आहिस्ता और उसकी तबाही है, उसकी तरफ उस गरीब की तवज्जो नहीं होती। उसकी तरफ किसकी तवज्जो होती है? बोलो भाई, अल्लाह की। इसलिए अल्लाह ने उसको हमेशा से हराम कर दिया। भाई जमीन पे मेरा कानून चलेगा तो सूदी निजाम नहीं चलेगा। इस सूदी निजाम की तबाही है कि दौलत सिमट के 10-15 इंसानों के हाथों में चली गई है। माहिरीन मईशत कहते हैं अगर 10-15 आदमियों की दौलत उनसे लेकर तकसीम कर दी जाए तो पूरी दुनिया से गुर्बत का खात्मा हो जाएगा। मेरा एक बयान है इस्लाम का निजाम मईशत, वो कभी आप यूट्यूब पे सर्च करके सुने। मैं थोड़ा सा उसकी तरफ रोशनी डालता हूं मामूली सी। ये 4 सफीरों वाली मिसाल रह ना जाए, ये आप इसकी तरह गिच्ची पकड़ के रखें। अभी ये मिसाल मुकम्मल नहीं हुई, आपको कह रहा हूं। ये जो हम बैंकों में पैसा रखते हैं ना, सूद लेते हैं उस पर कि 1 लाख रुपए का हमें कितना मिलेगा? आजकल रेट क्या चल रहा है? 2% चल रहा है। कितना चल रहा है? मेरा ख्याल है और कम कर दिया इन लोगों ने। चलो 2% लगा लो, लाख पे 2,000 मिल रहा है। गरीब आदमी खुश होता है, मैंने 1 लाख रुपए रखे और अगले महीने मुझे बैठे बैठे फ्री में कुछ किए बगैर 2,000 रुपए मिल गए। ये दुनिया के बड़े बड़े माहिरीन उल्लू बना रहे हैं आपको, गरीब को उल्लू बनाया जा रहा है। होता क्या है कि जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, साबुन बनाने वाली कंपनियां, डबल रोटी बनाने वाली कंपनियां, आपको पता है कि जितनी बड़ी बड़ी कंपनियां जो मार्केट में अपनी प्रोडक्ट फेंकती हैं, उनको पैसा चाहिए होता है। वो पैसा कहां से लेती हैं? बोलो भाई, बैंक से। वो उनकी खून पसीने की कमाई नहीं होती। वो फ्री फोकट में बैठे बैठे उनको कहां से मिलता है? वो बैंक से मिलता है। यहीं से तवाजुन खराब होना शुरू। बैठे बैठे आपके हाथ में बैठे बैठे इतनी बड़ी रकम आएगी तो जाहिर है मईशत का निजाम क्या होगा? इससे खराब होगा। चंद हाथों में दौलत सिमटना शुरू। अब होता क्या है? मिसाल के तौर पर एक ब्रेड बनाने वाली कंपनी की मैं मिसाल देता हूं, डबल रोटी बनाने वाली कंपनी की मिसाल देता हूं। उसने बैंक से कर्जा उठाया। बैंक ने उससे जो रेट तय किया 1 लाख पे 4,000। एक मिसाल दे रहा हूं, मुझे नहीं पता कि जो है ना वो KIBR क्या चल रहा है आजकल, कराची इंटरबैंक जो एक रेट होता है, लंदन का क्या है, कराची का, मुझे भी इस वक्त मालूम नहीं है। फर्ज कर ले कि 1 लाख पे 4,000 जो है ना बैंक ने उस ताजिर उन कंपनी से क्या लिया? प्रॉफिट लिया। क्योंकि 1 लाख पे 2,000 बैंक को किसको देना है? गरीब को देना है ना। ओ भाई, जो गरीब ने 1 लाख रुपए बैंक में अपनी सारी जिंदगी के रक्शे चला चला के जो पैसे बचाए थे वहां रखे थे, तो उस 1 लाख पे बैंक उसको 2,000 देगा तो अपना भी तो बचाएगा ना भाई। तो 4,000 बैंक ने अपने बचाए रखे, 2 इसमें से गरीब को दिए, 2 किसके पास थे? अपने पास। अब जो कंपनी जो ब्रेड बना रही है वो 1 लाख पे 4,000 रुपए उसको बैंक को देने हैं, तो वो डबल रोटी की कीमत उसी हिसाब से बढ़ाएगी कि नहीं बढ़ाएगी? है भाई, क्योंकि वो उसके प्रॉफिट में, बोलो भाई, नहीं है। उसको पता है ये तो मैंने बैंक को देने हैं। तो ब्रेड की जो कीमत है मार्केट में
وہ خود بخود 4% بڑھ جائے گی. غریب آدمی اس نے 1 لاکھ روپے نکلوا کے 2000 جو پروفٹ لیا, جب وہ اس 1 لاکھ سے ڈبل روٹیاں خریدے گا تو وہ 2000 اضافی اس مہنگائی میں دے گا کہ نہیں دے گا؟ بولو بھائی. تو وہ گھوم کے کہاں چلا گیا؟ دوبارہ بینکوں کے جیب میں چلا گیا کہ نہیں چلا گیا؟ یہ سودی نظام اگر نہ ہوتا تو چیزوں کی قیمتیں اتنی تیزی سے اوپر نہ چڑھتی. شریعت نے اس کے خلاف جو نظام دیا ہے وہ مضاربہ اور شرکت کا نظام دیا ہے. اب شرکت کے نظام میں کیا ہوتا ہے؟ وہ جو اسلام نے دیا, جو اللہ نے دیا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا, یہ مولویوں نے نہیں دیا. یہ نظام کس نے دیا ہے؟ اس کائنات کو بنانے والے نے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس پیغام کو پہنچایا ہے, بنایا نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, وہ کیسے کیسا قانون بنا سکتے تھے؟ اللہ کا جو قانون ہے وہ کیا ہے؟ شرکت میں نفع اور نقصان میں پرسنٹیج کے حساب سے آپ کو شریک ہونا پڑے گا. کیا مطلب؟ اب یہی اگر شرکت کا نظام ہوتا, غریب آدمی بینک کو 1 لاکھ روپے دیتا اور بینک سے کہتا آپ کو جتنا پروفٹ ہوگا اس میں سے 2% مجھے چاہیے. ایک 2% کی مثال دے رہا ہوں میں. ویسے تو انویسٹر کا جو ریشو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے, عام طور پہ 70% ہوتا ہے انویسٹر, اور 30% وہ لیتا ہے جو عمل کرتا ہے. 1 لاکھ پہ مجھے کتنا چاہیے؟ 2%. بنتا وہ بھی 2000 ہی, لیکن وہ 1 لاکھ کا 2000 نہیں, جو پروفٹ ہوگا اس کا مجھے 2% چاہیے, یا 20% چاہیے, یا 25% چاہیے پرسنٹیج. بینک یہ پیسے کس کو دیتا؟ کمپنیوں کو. کمپنیوں سے ڈبل روٹی والی کمپنی سے کہتا ہے کہ آپ کا جو پروفٹ ہوگا اس پروفٹ میں سے مجھے 4% چاہیے. نہیں یاری بات, بہت ٹیکنیکل بات ہے, اس کو سمجھیں. پروفٹ میں سے مجھے کتنا چاہیے؟ مجھے 2000 4000 نہیں چاہیے. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ میں آپ کو دے کتنے رہا ہوں, مجھے اس سے غرض ہے کہ میرے پیسوں سے آپ کماتے کتنا ہو. ہم جو آپ کو 1 کروڑ کا قرضہ دے رہے ہیں, اس 1 کروڑ پہ آپ جتنے کماؤ گے اس میں سے 4% ہمارے اور 96% تمہارے. نہیں یاری بات. اب کیا ہوا ہے کہ جو ڈبل روٹی بنانے والی کمپنی ہے اس نے ڈبل روٹی کے ریٹ بڑھا دیے, تو خود بخود اس کمپنی کا پروفٹ بڑھے گا اور 4% خود بخود بڑھ جائے گا. بینک کا نفع خود بخود بڑھے گا, اور بینک کا نفع بڑھے گا تو بینک کو جس نے قرضہ دیا ہے اس کا نفع خود بخود. تو آپ جتنی مرضی قیمتیں بڑھا لیں مارکیٹ میں, ان قیمتیں بڑھنے سے وہ پروڈکٹ کی جیسے قیمت میں اضافہ ہوگا تو عوام کو بھی اس کی حساب سے نفع ملنا شروع ہو جائے گا. سودی نظام میں آپ رقم دے کے بھول جاتے ہو, آپ نہیں دیکھتے کہ میرے اس پیسے سے کون کتنا کتنا کما رہا ہے. آپ کو 2 نوالے 2 چونی 98 پکڑا کے بینک خوش ہو جاتے ہیں, آپ کو مطمئن کر دیتے ہیں مزے کرو. اور بینکرز کیا کرتے ہیں؟ وہ کچھ بھی نہیں کر رہے, وہ صرف ادھر سے پیسہ اٹھایا ادھر دیا, ادھر سے اتنے لیے ادھر سے اتنے دیے, اور بیٹھ کے نوٹ گنتے ہیں بیٹھ کے. وہ کسی قسم کا رسک لینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. یہ غیر فطری نظام ہے دولت کی ریل پیل کا. قرآن نے زکوٰۃ کا اور صدقہ فطر کا اور مال غنیمت کی تقسیم کا جو فلسفہ بیان کیا, کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, اللہ چاہتے کہ دولت چند ہاتھوں میں سمٹ کے نہ رہ جائے. تو جیسے صدقات و خیرات سے دولت تقسیم ہوتی ہے, ابھی قربانی ہوئی نا, کتنی تقسیم ہوئی ہے دولت. 1 ارب روپے کا کاروبار ہوا ہے صرف کراچی میں, تو اس کاروبار سے غریبوں کے چولہے جلے کہ نہیں جلے ہیں؟ دولت مندوں کی جیب سے پیسہ نکل کے گیا ہے, اور غریبوں کی جو بھینسیں گائے پالنے والے لوگ ہیں ان کی جیبوں میں گیا ہے. اور گوشت کتنا تقسیم ہوا غربا اور مساکین میں. یہ مولویوں کا بنایا ہوا قانون نہیں ہے, یہ کس کا بنایا ہوا قانون ہے؟ اللہ کا. اور سود بالکل اس کے اپوزٹ ہے. سود کیا کرتا ہے؟ دولت کو سمیٹ کر چند ہاتھوں میں لے آتا ہے.